का टॉपिक थोड़ा सा तल्ख है, इसलिए मैं अपना टॉपिक स्टार्ट करने से पहले ही सबसे माजरत कर लेता हूँ कि हो सकता है कुछ लोगों को मेरी ये बातें पसंद ना आएँ, हो सकता है कुछ लोगों को ये बुरी लगें, हो सकता है कुछ लोगों पे ये ग्रां गुजरें। ये तल्ख है लेकिन यही हकीकत है। जब औरत 2 जमातें ज़्यादा पढ़ जाती है तो उसको अपना स्टेटस याद आ जाता है, उसको अपनी डिमांड्स याद आती हैं। उसकी डिमांड्स जो होती हैं वो पहले से कई गुना बढ़ जाती हैं। वो औरत जिसने 2 जमातें ज़्यादा पढ़ लेती हैं वो किसी अनपढ़ लड़के से जिसकी क्वालिफ़िकेशन कम होती है या उससे स्टेटस में कम होता है तो उससे शादी करना नहीं पसंद करती। अगर वो उससे शादी कर भी लेती है तो फिर वो उसको वो इज़्ज़त, वो इम्पोर्टेंस, वो वैल्यू नहीं देती। मैंने देखा है दुनिया में बहुत से बाप इसी बात को लेके कि जब वो लड़की अपने शोहर को वो इज़्ज़त नहीं देती, वो रिस्पेक्ट नहीं देती, वो वैल्यू नहीं देती तो उसकी वजह से उसका घर टूट जाता है। तो वो वालिदैन जब अपनी बेटी के उजड़े हुए घर को देखते हैं तो उसको सोचते हैं तो बिस्तर मर पर गिर जाते हैं। वो लड़कियां अपनी ज़िंदगी तो जी लेती हैं लेकिन अपने वालिदैन की ज़िंदगी को तबाह कर देती हैं। वो लड़कियां खुद तो एंजॉय करती हैं लेकिन अपने वालिदैन की जो लाइफ होती है उसको मुकम्मली तबाह कर देती हैं। इसी हकीकत पर एक छोटा सा वाक़या आपसे शेयर करता हूँ। ये वाक़या एक ऐसी लड़की का है जो खुद तो पढ़ी लिखी होती है लेकिन एक अनपढ़ लड़के से शादी कर लेती है। ये वाक़या उसने खुद बयान किया है। उस लड़की का नाम शहज़ादी था। शहज़ादियाँ तो सभी माँ बाप की बेटियाँ जो होती हैं वो शहज़ादी ही होती हैं। माँ बाप अपनी बेटियों की परवरिश, उनकी देखभाल एक शहज़ादी की तरह ही करते हैं। लेकिन ये जो लड़की थी इसका नाम ही शहज़ादी था। कुछ मजबूरियों के तहत शहज़ादी को आमिर नामी लड़के से शादी करना पड़ी। उसके भी कुछ ख्वाब थे, वो भी चाहती थी कि वो लड़का उसकी ज़िंदगी में है उससे वो शादी करे जो कि अच्छा खासा कमाता हो, जिसका अच्छा बैंक बैलेंस हो, जिसका अच्छा बिजनेस हो, एक अच्छा लड़का हो, पढ़ा लिखा लड़का हो। लेकिन वो आमिर जो लड़का था वो अनपढ़ लड़का था। लेकिन मजबूरी के तहत उससे शादी करना पड़ी। जब उससे शादी होगी तो शादी के बाद भी उसे पसंद नहीं करती थी। उसने कभी भी उसे कबूल नहीं था किया। छोटी मोटी बात पे उसको तंज करती, उसकी बेइज्जती कर देती। लेकिन आमिर ने उसकी बात का कभी भी बुरा नहीं था मनाया। वो उससे लड़ती, झगड़ा करती लेकिन वो उसकी बातें सुनता क्योंकि आमिर उससे प्यार करता था। आमिर कभी गुस्सा भी करता तो 1-2 बातें उसे सुनाता और बाहर निकल जाता। क्या हुआ कि शादी के 1-2 माह बाद शहज़ादी आमिर के घर वालों से लड़ी और अपने घर चली गई। जब वो अपने घर गई तो उसने जाके अपने माँ बाप को बताया कि मेरा वहाँ गुज़र बसर नहीं हो सकता। उसके वालिदैन ने उसे काफ़ी समझाया कि बेटी अब वही तुम्हारा घर है। आमिर एक अच्छा लड़का है, एक शरीफ लड़का है। ये बात अलग है कि उसका अच्छा बैंक बैलेंस नहीं है, अच्छा बिजनेस नहीं है, और सबसे अलग बात यह है कि वो एक अनपढ़ लड़का है लेकिन वो एक शरीफ लड़का है। तुम उसके साथ रहो, वो तुम्हारी बहुत इज़्ज़त करता है। लेकिन शहज़ादी ने एक ही डिमांड की। उसने कहा नहीं, मुझे सिर्फ़ और सिर्फ आमिर से तलाक चाहिए। वालिदैन के काफ़ी असरार करने पर उसने बताया कि आमिर मुझे ख़र्चा नहीं देता। जब आमिर उनके सामने आया तो उस वक्त शहज़ादी के अंकल, ताया और सारी फैमिली जो थी वो सब इकट्ठे बैठे थे। आमिर को बिठाया गया और आमिर से शहज़ादी के वालिद ने पूछा कि बेटा आप हमारी बेटी को खर्चा क्यों नहीं देते। तो आमिर ने जवाब दिया, अंकल घर के अखराजात पूरे करने के बाद बाकी जितना मेरे पास बचता है मैं शहज़ादी के हाथ पे रख देता हूँ। शहज़ादी उस वक्त बोली, उसने कहा कि मुझे हर माह 30,000 अपने खर्चा के लिए चाहिए। आमिर एक लम्हे के लिए खामोश हो गया। उसने शहज़ादी की तरफ देखा और कहा ठीक है, मैं शहज़ादी को हर माह 30,000 रुपये दिया करूँगा। शहज़ादी दिल ही दिल में उसे गाली दे रही थी और ये कह रही थी मैं तुम्हारा जीना हराम कर दूँगी, तुम मेरा पीछा नहीं छोड़ रहे। इस शर्त पर आमिर उसको अपने साथ लेकर घर चला गया। अब कुछ माह गुजरे, 2-3 माह गुजरे। आमिर हर माह उसे अपनी शर्त के मुताबिक 30,000 उसे खर्चा दिया करता था। अब शहज़ादी उसे परेशान करने के लिए, तंग करने के लिए, उसे एक दिन वो काम से आता है, खाना खाने बैठता है तो उसे कहती है कि मुझे एक आईफ़ोन चाहिए। आमिर उसकी तरफ देखता है और मुस्कुराता है और कहता है शहज़ादी मैं तुम्हारी हर डिमांड पूरी करूँगा, आप जो कहोगी मैं वो करूँगा, लेकिन प्लीज़ मुझे छोड़ के ना जाना क्योंकि मैं तुमसे बहुत मोहब्बत करता हूँ। उसके थोड़े ही वक्त बाद, 2-3 माह बाद आमिर उसको आईफ़ोन लेके दे देता है। लेकिन फिर भी शहज़ादी ने कभी उसे दिल से कबूल नहीं किया था क्योंकि वो एक अनपढ़ था और उसे बोलने का तरीका नहीं आता था। यही वजह थी कि शहज़ादी कभी भी उसे कबूल नहीं करती थी। एक दिन शहज़ादी अपने दोस्त के साथ उस शहर के सबसे महंगे शॉपिंग मॉल में जा रही थी शॉपिंग करने के लिए। लेकिन जब वो उस बस स्टॉप के सामने रुकी तो शहज़ादी ने जो वाक़या देखा, उस वाक़े को देख के शहज़ादी की दिल की कैफियत बदल गई, शहज़ादी की दिल की हालत बदल गई, शहज़ादी की
دل کی دنیا ہی بدل گئی۔ اس نے کیا دیکھا تھا ایسا کہ جس کی وجہ سے وہ مجبور ہو گئی کہ اپنے دل کی حالت کو بدلے۔ اس نے دیکھا کہ وہ عامر جسے کبھی اس نے محبت سے نہیں بلایا، وہ عامر جس کا کبھی اس نے حال تک نہیں پوچھا، وہ عامر جسے اس نے کبھی انسان تک نہیں سمجھا، وہ عامر جو دن رات اس کے لیے محنت کرتا تھا، کبھی اس سے پیار سے پیش نہیں آئی، وہ عامر جسے اس نے کبھی اپنے ہاتھ سے اٹھ کے کھانا نہیں دیا، وہ عامر اس کے لیے سر پہ سامان کسی کا اٹھائے بس کے چھت پہ رکھ رہا تھا۔ اس کی ٹانگیں کانپ رہی تھی، پسینے سے وہ شرابور تھا، اس کا لباس پھٹا پرانا تھا، اس کے پاؤں میں ایک ٹوٹی ہوئی جوتی تھی جسے پہن کے وہ کام کر رہا تھا۔ اتنے میں ہی جب اس نے اس کا سامان چھت پہ رکھا تو نیچے اترا تو کسی دوسرے مسافر نے اسے بلایا اور کہا کہ میرا یہ سامان فلاں بس کے چھت کے اوپر رکھ کے ہو۔ عامر کے ہاتھ میں ایک روٹی تھی جسے اس نے رول کیا ہوا تھا، شاید عامر کو بھوک لگی ہوئی تھی۔ اب وہ جاتا ہے اس سامان کے پاس، ایک ہاتھ میں اس کے رول کی ہوئی روٹی ہے اور دوسرے ہاتھ سے وہ سامان اٹھا رہا ہے۔ شہزادی کہتی ہے جب میں نے اسے دیکھا کہ ایک ہاتھ سے وہ روٹی کھا رہا ہے اور دوسرے ہاتھ سے وہ سامان اٹھا رہا ہے، اپنے آنکھوں میں آنسو لیے میں پتہ نہیں کہاں گم ہو گئی۔ وہ عامر جس کے ساتھ میں اس طرح کا بیہیویئر رکھتی ہوں، جسے میں نے کبھی پیار سے بلایا تک نہیں، وہ عامر میری خاطر کیا کچھ نہیں کر رہا، لوگوں کی باتیں سن رہا ہے، لوگوں کا سامان اٹھا رہا ہے، کس کے لیے؟ محض میرے لیے، اور میں نے کبھی اس سے اس کا حال تک نہیں پوچھا۔ شہزادی کچھ لمحے کے لیے وہاں رکتی ہے، بغیر کسی کو بتائے بغیر کچھ خریدے گھر واپس آ جاتی ہے۔ گھر آ کے اس دن بہت روتی ہے۔ اس دن پہلی دفعہ شہزادی کا دل کیا کہ میں آج عامر کے لیے کچھ کھانے کو بناؤں۔ شہزادی کو پتہ تھا کہ عامر کو کھانے میں پلاؤ پسند ہے، تو شہزادی نے عامر کے آنے سے پہلے پلاؤ بنا کے رکھ دیا۔ عامر جب گھر آتے ہیں، عامر پہلے اپنا کھانا خود گرم کر کے کھایا کرتے تھے کیونکہ اس کے آنے سے پہلے شہزادی سو جایا کرتی تھی۔ آج شہزادی بیٹھی تھی اس کے انتظار میں۔ عامر آیا، عامر نے ہاتھ منہ دھویا اور بیٹھا۔ ابھی وہ بیٹھی ہے تو شہزادی نے جا کے پلاؤ گرم کیا اور گرم کر کے لا کے عامر کو دیا۔ عامر کھانا کھا رہا تھا تو شہزادی اس کی طرف دیکھے جا رہی تھی اور دل ہی دل میں یہ سوچے جا رہی تھی کہ عامر کتنی تکلیفیں برداشت کرتا ہے اور کبھی اس نے کسی سے ذکر نہیں کیا۔ گھر آتا ہے تو میں اتنی اذیتیں دیتی ہوں لیکن کبھی اس نے اس بات کا بھی شکوہ نہیں کیا۔ عامر کھانا ختم کرتا ہے، اپنی جیب میں ہاتھ ڈالتا ہے اور 30,000 نکال کے کہتا ہے شہزادی یہ لو تمہارا ایک ماہ کا خرچہ۔ شہزادی جب پیسے دیکھتی ہے تو زاروں قطار رونے لگتی ہے اور چیخیں مارتی ہے، اس کے گلے لپٹ جاتی ہے اور کہتی ہے کہ آج مجھے پیسے نہیں چاہیے، آج مجھے آئی فون نہیں چاہیے، آج مجھے ایک گاڑی نہیں چاہیے، آج مجھے اچھا گھر نہیں چاہیے، کیونکہ آج مجھے ایک عامر چاہیے، وہ عامر جو مجھ سے سچی محبت کرتا ہو، وہ عامر جو میرا ہر حال میں خیال رکھے، وہ عامر ساری عمر میرا ساتھ دے۔ مجھے یہ پیسہ، یہ دولت، یہ مکان، یہ گھر، یہ بنگلہ، یہ گاڑی، یہ آئی فون، کسی چیز کی ضرورت نہیں ہے، مجھے صرف اور صرف ایک عامر کی ضرورت ہے۔ عامر اس کو باہوں سے تھامتا ہے اور پوچھتا ہے کہ شہزادی تم ٹھیک تو ہو نا؟ تمہیں کیا ہوا ہے؟ اگر یہ پیسے کم ہیں تو میں تمہیں اور پیسے دے دوں گا، لیکن خدارا مجھے چھوڑ کے نہ جانا۔ شہزادی تم بھولی ہو، تم اگر مجھے چھوڑ کے جاؤ گی تو اس دنیا میں بھٹک جاؤ گی، کون ہے جو تمہیں اپنائے گا؟ میں تم سے سچی محبت کرتا ہوں، اس لیے میں تم کو خود سے دور نہیں کرنا چاہتا۔ شہزادی کی اس دن دلی کیفیت بدل جاتی ہے اور وہ پہلے والی شہزادی سے بدل کر ایک نئی شہزادی بن جاتی ہے اور وہ ساری عمر یہ عہد کر لیتی ہے کہ میں ساری عمر اسی عامر کے ساتھ گزاروں گی، چاہے یہ کم کماتا ہے، چاہے یہ ان پڑھ ہے، چاہے اسے بولنے کا سلیقہ نہیں ہے، لیکن یہ وہ عامر ہے جو میرا ساری عمر خیال رکھے گا، یہ وہ عامر ہے جو ساری زندگی میرے ساتھ رہے گا۔ شہزادی لکھتی ہے کہ ہم عورتیں بہت منہ پھاٹ ہوتی ہیں، کسی بھی بات پہ اپنے شوہر کو طنز کرنا شروع کر دیتے ہیں، اس کے ساتھ لڑائی جھگڑا شروع کر دیتے ہیں اور یہ کہنا شروع کر دیتی ہیں کہ اگر تم ہمیں کھلا نہیں سکتے تھے تو شادی کیوں کی ہم سے؟ ہمیں کبھی بھی ایسا نہیں کسی سے کہنا چاہیے۔ آمدنی کم ہے تو کیا ہے، اگر اس کے پاس اچھا بزنس نہیں ہے تو کیا ہے، ہمیں اس کے ساتھ ہر حال میں چلنا چاہیے، کیونکہ ایک عورت ہی ہے جو مرد کے لیے، اپنی فیملی کے لیے اپنے گھر کو جنت بنا دیتی ہے، اور وہی عورت اپنے کردار سے اپنی فیملی کے لیے، اپنے خاوند کے لیے اسی گھر کو دوزخ بنا دیتی ہے۔ ہمیں اپنا شریک حیات چنتے وقت اس کا بینک بیلنس نہیں دیکھنا چاہیے، اس کی پراپرٹی نہیں دیکھنی چاہیے، یہ نہیں دیکھنا چاہیے کہ اس کے پاس کہ اچھا گھر ہے یا نہیں ہے، اس کے پاس ایک اچھی گاڑی ہے یا نہیں ہے۔ سب سے پہلے ہمیں اس کا اخلاق دیکھنا چاہیے
उसका इखलाक कैसा है। कासिम अली शाह ने एक छोटा सा वाक़या बयान किया था कि एक औरत उनके पास आई और वो कहती है कि हमने जिस लड़के से अपनी बेटी की शादी की है, उसकी शादी करने से पहले हमने अच्छी तरह छानबीन की थी। हमने देखा कि इसका बैंक बैलेंस क्या है, इसका बिज़नेस क्या है, इसकी फैमिली कैसी है, इसका रहन सहन कैसा है, इसकी क्वालिफ़िकेशन क्या है, इसकी एजुकेशन कितनी है। हमने ये सब कुछ शादी से पहले जो था वो सर्च किया, हमने ये सब कुछ शादी से पहले देख भाल लिया था। लेकिन जब शादी हुई तो शादी के बाद कुछ ही महीनों में हमारी बेटी को तलाक हो गई। उसकी वजह क्या थी? उसकी वजह थी कि उन्होंने ये नहीं था चेक किया, ये नहीं था देखा कि उस लड़के का किरदार कैसा है। आज के दौर में हम ये तो चेक कर लेते हैं इसका बिज़नेस क्या है, इसकी प्रॉपर्टी कितनी है, लेकिन हम कभी ये नहीं चेक करते कि इसका किरदार कैसा है। हमें किसी भी शख्स को अपना शरीक हयात बनाने से पहले इस चीज़ को नोट करना चाहिए, इस चीज़ को चेक करना चाहिए कि उसका किरदार कैसा है, क्योंकि अक्सर वफा करने वाले लोग गरीब हुआ करते हैं। मेरा इस टॉपिक पे डिस्कशन करने का मकसद किसी को क्रिटिसाइज़ करना नहीं था, किसी की दिल आज़ारी करना नहीं था, बल्कि मौजूदा सूरत हाल में जो हमने एक रवायत अपना ली है, मैं उसको सामने रख के आप लोगों से ये बात शेयर कर रहा था कि हमें अपने किरदार को देखना चाहिए, हमें दूसरों के किरदार को देखना चाहिए कि जब हम किसी को शरीक हयात बनाते हैं तो उसका किरदार कैसा है। उसका बैंक बैलेंस ना देखें बल्कि उसका किरदार देखें।